हाँ, तो अभी अभी बात चल रही थी कि जन्नत का बादशाह कौन है। आज तो जन्नत का दरोगा मुसलमान कहते हैं, वो रज़वान कहते हैं, हम उसको राजा इंदर कहते हैं। इंदर उसका नाम नहीं, इंदर एक पदवी का नाम है, ओहदे का नाम है। इंदर का मतलब ही जन्नत का बादशाह होता है। अलमहिम ये इस क़यामत तक है, क़यामत के बाद बादशाह बदल जाएगा, क्योंकि जो अभी जन्नत का बादशाह है उसके अमाल करतूत कह लो वो कुछ इतने ज़्यादा मुनासिब नहीं कि वो हमेशा ही बादशाह लगा रहे। तो मैं आपको क्लियर करूं कि राजा बली एक दैतों का, दैत कहते हैं जिन्नों की एक नस्ल है। वो आग के शरारे वाले जिन नहीं, ये दैत हैं, ये भी जिन्नों की किस्म है। ये बहुत अच्छा बादशाह था जिसको सूरा कहफ में जुल्करनैन बोला गया। ये 2 सींगों वाला हैट पहनता था, ताज पहनता था, यही जुल्करनैन है सूरा कहफ वाला। इसने सारी दुनिया फतह करी थी, ज़मीन फतह करी, आसमान फतह किया, जन्नत भी इसने लड़के फतह की। जन्नत के सारे देवता यानी फरिश्तों को इसने शिकस्त दे दी, जन्नत को फतह कर लिया। तो जो जितने फरिश्ते थे वो घबरा गए। फरिश्ते घबरा के विष्णु के पास गए, यानी मीकाईल के पास। तो मीकाईल के अंदर ही भगवान यानी अल्लाह आता है। शिव के अंदर सदाशिव आता है, विष्णु यानी मीकाईल के अंदर अल्लाह खुद आके बात करता है। जैसे हम आम सुनते हैं कि अल्लाह ने फरिश्तों की जमात-उल-इलाहिया यानी फरिश्तों की जमात से अल्लाह ने ये बात करी कि फ़लाँ जगह ये हुआ, कितना अच्छा हुआ, बुरा हुआ। तो वो अल्लाह जो है गैब से कभी आवाज़ देता है, लेकिन आम तौर पे वो मीकाईल यानी विष्णु के अंदर आके बात करता है ताकि वो देवताओं से, फरिश्तों से बात कर सके। तो उन्होंने आके विष्णु यानी मीकाईल को बोला, तो मीकाईल के अंदर तो खुद अल्लाह आते हैं। तो उसको बोला कि वो राजा भली से हमारी जान छुड़वाए, हमको जन्नत वापस लेके दे, बादशाहत वापस लेके दे। तो अल्लाह ने विष्णु में, भगवान ने विष्णु में आके राजा बली से मिला। राजा बली से मिला वो एक दूसरी शक्ल बना के, जिसको हम वामन अवतार बोलते हैं, यानी भगवान ने, अल्लाह ने खुद उतार लिया, खुद भी जिन्नों में उतार लिया। मज़े की बात यही है कि भगवान यानी अल्लाह ने जिन्नों में उतार लिया, ठिगनी टांगों वाला वामन देव बन के। वो फिर राजा बली के पास गया और राजा बली को उसने बोला कि मेरे को 2.5 पग धरती चाहिए, 2.5 पैर। वो राजा बली तो बहुत अच्छा आदमी था, उसने आज तक किसी गरीब को, किसी को भी, मोहताज को उसने इनकार किया ही नहीं किसी बात से। दौलतमंद भी था, वो ज़मीन आसमान का बादशाह भी था, जिसको सूरा कहफ में जुल्करनैन बोला। ये मैं उसी की बात कर रहा हूँ। अलमहिम उसने विष्णु यानी मीकाईल यानी अल्लाह को इजाज़त दी कि ठीक है भाई, तू धरती को नाप ले जितनी चाहिए 2.5 पग में। तो वो वामन देव ने एकदम कद वड्डा कर लिया और उसने 2.5 पैर में, 2.5 कदम में ज़मीन आसमान 2 कदम में ही नापे। यानी जन्नत भी आ गई, आसमान भी आ गया, ज़मीन भी सारी 2 कदम में आ गई। फिर उसने राजा बली को बोला, भाई अब मैं अगला तीसरा कदम कहाँ रखूँ। तो राजा बली समझ गया कि ये भगवान है, अल्लाह है। उसने बोला, साईं तीसरा पैर आप मेरी गर्दन पे रखो, बस मैंने मान लिया कि आप भगवान हो, आप 2.5 पैर में सब कुछ जीत लिया, मैंने बादशाहत आपको दे दी, आप जीत गए। तो वो विष्णु ने या भगवान ने, मीकाईल नहीं था, तो उसने भगवान अल्लाह, उसने राजा बली को ज़मीन के अंदर पैर से दबा के पाताल में यानी ज़मीन के बिल्कुल सेंटर में छोड़ दिया। यहाँ से 7,500 किलोमीटर कह लो, इतना ही सेंटर होएगा, 7,000 किलोमीटर होएगा। सेंटर में बिल्कुल स्वर्ग यानी जन्नत से भी ज़्यादा खूबसूरत है अंदर, 7,000 किलोमीटर अंदर। यानी हीट तो दाएं बाएं है, लेकिन बिल्कुल जो सेंटर है वो बहुत खूबसूरत बना हुआ है। वहाँ तक कोई इंसान जाता ही नहीं है, सिर्फ लोगों की इतलाआत हैं जो हमको फ़कीरों से, संतों से हमको मिली। अलमहिम राजा बली को उधर छोड़ दिया। और आपको पता है कि भगवान ने यानी अल्लाह ने या विष्णु ने राजा बली को क्या बोला वहाँ? उसको बोला कि तू बहुत अच्छा आदमी है, मेरा जी नहीं चाहा था कि मैं तेरे से ज़बरदस्ती जन्नत को वापस लूँ,
اور میں اندر کو دوں، اس لیے میں نے دھوکے سے تیرے سے، چتر سے، چترائی سے، چلاکی سے تیرے سے میں نے زمین کو ٹھگ لیا، تیری بادشاہت کو ٹھگ لیا، لیکن میرا دل نہیں مانتا۔ لہذا میں تیرے کو وردان دیتا ہوں، اعلان کرتا ہوں کہ جب اس دفعہ قیامت آئے گی تو قیامت کے بعد تو ہی جنت کا بادشاہ لگے گا، یعنی اندر تو ہوگا، یعنی جو باقاعدہ جس کو جنت کا دروگا یا بادشاہ یا لیڈر یا کنگ مانتے ہیں، مہاراجا مانتے ہیں، وہ راجا بلی کو بولا کہ تو ہی لگے گا، اس کے بعد تو زمین آسمان کا بادشاہ ہوگا، کب تک یہ نہیں پتا۔ المہم اس کو بادشاہت کی خوشخبری سنا کے بھگوان نے اس کو پاتال میں، زمین میں چھوڑ دیا، ابھی بھی وہ ادھر ہی ہے۔ اچھا چلو، یہ تو بھگوان نے بولا اور بھگوان سچا ہے، لہذا راجا بلی ہی بادشاہ لگے گا۔ اور دنیا کی بد نصیبی ہے ہندوؤں کی، یہ اتنے بے وقوف ہیں کہ راجا بلی کو دیت سمجھ کے اس کی تصویر بھی مندر میں نہیں لگاتے، حالانکہ ان کو اچھے طریقے سے پتہ ہے کہ سورگم کا بادشاہ یہی لگے گا۔ لوگ سورگ میں جانا بھی چاہتے ہیں، لیکن بعض اس کو راجا بلی کو گھٹیا نسل کا سمجھ کے پھر اس کی تصویر بھی نہیں لگاتے۔ اتنے الو کے پٹھے لوگ ہیں، ہندو نالائق ہیں، ان میں ریسرچ نہیں ہے، بالکل نہیں ہے، وہ اپنی انا پرستی میں بے وقوفیاں کرتے ہی رہتے ہیں۔ المہم یہ صرف ہندو ہی نہیں، مسلمان بھی ایسے ہیں، میں بھی بتاتا ہوں۔ اچھا چلو، یہ تو بھگوان نے بولا کہ راجا بلی بادشاہ لگے گا، اندر لگے گا، اور بھگوان تو جھوٹا نہیں، اوکے راجا بلی ہی بادشاہ لگے گا، بھی پرلے آئے گی، قیامت آئیں گی، راجا بلی ہی جنت کا بادشاہ ہوگا۔ دوسری طرف 1400 سال پہلے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ساری دنیا کے سامنے اعلان کیا کہ علی، یہ جو علی ہے یہ جنت کا بادشاہ لگے گا، قیامت ہوگی علی جنت کا بادشاہ ہوگا۔ مظاہرہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا بولا ہوا غلط ہو ہی نہیں سکتا، نہ ہری کا کہنا غلط ہو سکتا ہے، نہ نبی کا کہنا غلط ہو سکتا ہے۔ ہری نے راجا بلی کو بادشاہت کی خوشخبری سنائی تو صحیح، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے علی کو جنت کا بادشاہ بتایا تو بالکل صحیح۔ اس سے نظر نہیں آتا کہ راجا بلی اور علی ایک ہی چیز ہیں، یعنی علی کسی راجا بلی کا ہی اوتار ہے۔ اب مسلمانوں کی سمجھ میں اوتار نہیں آتا تو وہ اپنی بے وقوفی میں وہ خود روئیں، ہم کیا کر سکتے ہیں۔ اور مسلمانوں میں بھی بالکل ہندوؤں والی وہی خصلت پائی دیکھی گئی کہ دنیا کو پتہ ہے کہ جنت کا بادشاہ علی ہے، پھر بھی یہ علی کو گھٹیا ثابت کرنے کے چکر میں وہ الگ سے شیعوں کے فرقے کو الگ بننے دیا، حالانکہ علی میں جتنی کشش ہے وہ کسی دوسرے صحابی میں وہ کشش نہیں ہے۔ علی زندہ باد، لیکن لوگ بے وقوف نہیں مانیں گے، اور سب کو پتہ بھی ہے کہ علی ہی جنت کا بادشاہ ہے۔ میں حیران ہوں کہ علی کو رد کر کے لوگ جنت میں کیسے چلے جائیں گے، اور ہندوؤں پہ بھی حیران ہوں کہ یہ راجا بلی کو نظر انداز کر کے جنت میں کیا انگوٹھا لینا جائیں گے۔ دنیا ایک سے ایک بے وقوف ہے، حتمی سچائی کو بھی یہ لوگ نہیں مانتے، لوگوں کی مرضی۔